दाऊद की 345, यही रवायत तिरमिज़ी के अंदर 496 है और यही रवायत इब्ने माजा के अंदर 1087 है। जो बंदा पैदल चल के जुम्मे के लिए जाता है ना, सिर्फ अपनी जॉब प्लेस से उठा, अपने घर से उठा, अपने ऑफिस से उठा, उठ के मस्जिद की तरफ पैदल गया, बाइक पे नहीं गया, गाड़ी पे नहीं गया, पैदल चल के आया, हर कदम के बदले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे हर कदम के बदले 1 साल के रोज़ों और क़याम का अजर अता फरमाते हैं। सर 1 साल के रोज़े, 1 साल के रोज़े जो नियत करके आता है, जुम्मे से पहले पहुंचता है, अज़ाने जुम्मा से पहले पहुंचना, ये भी हम एंड पे डिस्कस करेंगे कि जुम्मे के टाइम पहुंचना कब है। फिर ये रवायत है अबू दाऊद की 343 और इब्ने माजा की 1098 कि जुम्मे के दिन जो है ना वो खुशबू लगाना, गुस्ल करना, बेहतरीन लिबास पहनना और मसवाक करना, इसकी स्पेशल तरगीब दी गई। खुशबू लगा के आएँ, अतर लगा के आएँ, ऐसी परफ्यूम्स जिनमें अल्कोहल की परसेंटेज ज़्यादा ना हो उनको भी लगाया जा सकता है। अगर अल्कोहल बहुत ज़्यादा मिकदार में हो तो आप किसी मुफ्ती से फतवा ले सकते हैं, ये चूँकि मेरी डोमेन नहीं है, लेकिन अल्कोहल कम से कम हो। आजकल तो उसके मद्दे मुकाबले एक वो आ गया है मार्केट के अंदर T20, वो यूज़ किया जा सकता है अल्कोहल की जगह और बड़े अच्छे रिज़ल्ट हैं उसके। तो ये केमिकल है जिसने अल्कोहल को रिप्लेस कर दिया है। बेहतर तो ये है कि आप अतर इस्तेमाल करें। अतर के ऊपर पूरी उम्मत का इत्तेफाक है, अतर लगाएं। उम्मत का इत्तेफाक ना भी हो, रहमत मुजस्सम ने अतर लगाया है, मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हालांकि नबी अलैहिस्सलाम को कसम खुदा की किसी अतर की ज़रूरत नहीं थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने वो जिस्म दिया था जो जिस्म इस कायनात में किसी के हिस्से में नहीं आया। सही रवायत है कि आप लेटे हुए थे, पसीना उतारा गया, शीशी में बंद किया गया। नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा क्या हुआ है, ये क्या कर रहे हो? अर्ज़ की या रसूल अल्लाह मेरी बेटी की शादी है, मैंने खुशबू में खुशबू करने के लिए आपका पसीना मुबारक लिया। खुशबू जो है वो भी मेरे महबूब पैगंबर के पसीने की मोहताज है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसा जिस्म दिया और ये जिस्म बाबे आदम से लेके क़यामत की सुबह तक किसी और के हिस्से में नहीं आया। सहाबा कहते हैं हम जाते थे ना, नबी अलैहिस्सलाम कहाँ से गुजरे हैं, हमने ये फाइंड देखना होता था, तलाश करना होता था कि नबी अलैहिस्सलाम किधर गए हैं। तो हम ना उन गलियों से गुजरते थे। नबी अलैहिस्सलाम जिन गलियों से गुजर के जाते थे ना, उन गलियों के अंदर नबी अलैहिस्सलाम की खुशबू मौजूद होती थी। वो गलियों से गुजरते थे, खुशबू से अंदाज़ा लगा लेते थे कि नबी अलैहिस्सलाम इधर गए होंगे। ये सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन बयान फरमाते हैं। सही बुखारी की रवायत है जी 934 और सही मुस्लिम की है 851। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस चीज़ को मैंने बड़ा नोट किया है यहाँ पे, और ये समझें कि मैं आप भाइयों को स्पेशली आपके लिए ये रवायत बयान करने लगा इस मस्जिद के लिए। ये जितने लोग हम बैठे हुए हैं ना जो यहाँ पे जुमा पढ़ते हैं, ये स्पेशल इन लोगों के लिए, बाकी सारी दुनिया के मुसलमानों के लिए, कि खामोशी से जुम्मे के दिन जुम्मे का खुतबा सुनना। ये जितनी मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ ये जुम्मे का खुतबा है, ये अलहदा से कोई तकरीर नहीं है। स्टार्ट में अरबी खुतबा पढ़ा था, एक हदीस पढ़ी थी, एक आयत कुरान की पढ़ी थी, उसी को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, टॉपिक से बाहर भी नहीं निकला। तो ये सारे का सारा खुतबा है। खामोशी से खुतबा सुनना, हत्ता के किसी को ये कहना कि चुप कर जा, खामोश हो जा, इसकी भी शरीयत में ममानियत है। हम यहाँ पे किसी को ये तरकीब भी नहीं दे सकते कि भाजी पखे दे थल्ले हो जाओ, इधर हो जाओ, इत्थे आ जाओ, उथे आ जाओ। जब खुतबा शुरू हो गया, हर बंदे का काम है खामोशी से सुनना, कोई किसी को तरकीब देने की भी ज़रूरत नहीं। यहाँ पे ये जुम्मे के दिन के लिए बड़ा स्पेशल पॉइंट है, और इसकी यहाँ पे कुछ हमारे अंदर, हम इंसान हैं, बहसीयत इंसान हमारे अंदर कमियाँ हैं,
اور جب تک ہمیں علم نہیں تھا، لا علمی میں کی ہوئی غفلت، اللہ سے معافی کے طلبگار ہیں، اللہ معاف فرما دیں گے انشاءاللہ۔ آئندہ کے لیے ساری زندگی مرتے دم تک جمعے کے دن ہم نے نہ ماموں کو چھیڑنا ہے دوران خطبہ، نہ کسی اور بھائی کو کہنا ادھر آ جاؤ، نہ کسی کو کہنا سیدھا ہو جاؤ۔ جمعے کے خطبے کے دوران ہم نے اس چیز کا ہمیشہ خیال کرنا، یہ خطبہ ہو رہا ہے۔ پھر اس کے بعد صحیح مسلم کی روایت ہے 857، اگر زمین کے اوپر نا کوئی کنکری پڑی ہے نا، کوئی چھوٹا سا پتھر پڑا ہے نا، اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنا، اس کو پکڑنا، ہم لاشعوری طور پہ بھی نا پھاڑ کے رول کرتے رہنے ہیں۔ وہ دھاگا مل گیا، اسے پکڑ کے شروع کر دیا۔ اپنی قمیض کا یہاں سے کوئی دھاگا مل گیا تو ہمیں جو ہے نا 10 منٹ کے جو ہے نا وہ کھیل مل گئی ہے، ہم 10 منٹ انجوائے کرتے رہیں گے اسے۔ اس کی شریعت میں سختی سے ممانعت ہے۔ جمعے کے دن جب لوگ جمعے کے خطبے کے لیے آئے ہوں، خطبہ سن رہے ہوں، تو جو بندہ ان کی گردنیں بھلانگ کے جاتا ہے نا آگے، اس کے لیے بھی جہنم کی بشارت ہے۔ اتنا سخت معاملہ ہے جمعے کا، کیونکہ جمعہ امپورٹنٹ چیز ہے، کوئی مذاق تو نہیں ہے۔ یہ اللہ رب العزت نے اپنے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو عنایت فرمایا ہے، عطا فرمایا ہے، تو ڈیفینیٹلی اس میں کوئی بہت بڑا راز پوشیدہ ہوگا۔ تو جمعے کا خطبہ مذاق نہیں ہے، عام تقریر نہیں ہے کہ ہم نے محفل کرائی ہے، مول صاحب آئے نے 2-3 گپ شپ لا رہے ہیں، 2 ادھر گپاں لا رہے ہیں، 3 ادھر لا رہے ہیں، 4 ادھر موبائل کاٹ کے۔ ہمارے اندر نا ایک لاشعوری طور پہ ہم موبائل نکالتے ہیں، میسج دیکھنے لگتے ہیں۔ یہ 100% غلط ہے۔ بلکہ جمعے کے لیے جب اندر آتی ہو نا تو موبائل کو فلائٹ موڈ پہ لگایا کرو۔ ویسے میں بھی نہیں لگاتا جمعے کے علاوہ، لیکن جمعے کے لیے میں بھی اسے جو ہے نا وہ فلائٹ موڈ پہ لگاتا ہوں کہ جمعے کی نماز، باقی نمازوں پہ سائلنٹ پہ چل جاتا ہے کام، لیکن جمعے کے لیے اس کو بالکل یا تو گھر پہ رکھ کے آیا کریں، اگر آپ جیب میں لے کے آ رہے ہیں تو اسے بالکل یا آف کر دیں، بالکل سوئچ آف کر دیں۔ جمعے کے بڑے جو ہے وہ معاملات ایسے سخت ہیں کہ اس کے جتنے فضائل ہیں نا، بھائی جتنی کوئی چیز افضل ہوتی ہے نا، فضیلتیں ہوتی ہیں نا، وہ رندہ بھی اتنا ہی ڈاٹا پھرتا ہے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ایک ایک قدم دے بدلے 1 سال دے روزیاں دا اور قیام دا اللہ پاک ثواب عطا فرماتا۔ جو آ رہا بندہ اپنے گھر سے آ رہا، ابھی مسجد بھی نہیں پہنچا، گھر سے لے کے مسجد تک ہر قدم کے بدلے، کتنی امپورٹنٹ چیز ہے۔ اور پھر جو بندہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، بعض دوستوں کو یہ ہماری وہ بھائی جو پہلے آتے ہیں نا، ہمیشہ یاد رکھیں جمعے کے دن آگے کوشش کریں آگے بیٹھیں۔ خطیب کو اجازت ہے وہ کہہ سکتا ہے، خطیب کے علاوہ کسی اور کو قطعی طور پہ کوئی اجازت نہیں کہ وہ پیچھے سے کسی کو آگے بلائے۔ جمعے کا معاملہ بڑا اہم ہے اور اس کا ہمیشہ ہم نے خیال کرنا ہے۔ اگر میری اس بات سے کوئی میرا بھائی یہ سمجھے کہ مجھے ٹارگٹ کیا گیا ہے تو بھائی میں پیش کی معذرت کرتا ہوں، میں کسی کو ٹارگٹ نہیں کر رہا، لیکن یہ معاملہ اتنا سنجیدہ ہے اور اتنا امپورٹنٹ ہے کہ اس کو ہم مس نہیں کر سکتے، چھوڑ نہیں سکتے۔